नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इंशाअल्लाह आज आपके सामने 13वें पारे की मुख्तसर सी तशरीह मुझे रखनी है, जिसमें कल मैं आपके सामने बात कर रहा था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकया। मैंने आपको बताया उनका वाकया, मैंने आपको यहाँ तक बताया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जिनाकारी से इनकार कर देते हैं तो इस पादाश के अंदर उनको जेल में डाल दिया जाता है। जेल के अंदर वो रहना ज्यादा पसंद करते हैं इस बात से कि वो बदकारी वाला अमल करें। जेल में डाल दिए जाने के बाद उनके साथ 2 नौजवान लड़के जेल के अंदर डाले जाते हैं। वो 2 ख्वाब देखते हैं, आप उनके ख्वाब की ताबीर बताते हैं और एक को कहते हैं कि जब तुम आजाद हो जाओ, बादशाह के पास पहुंच जाओ तो मेरा जिक्र कर देना। वो भूल जाते हैं। अब बादशाह ख्वाब देखता है। अब बादशाह ने ये ख्वाब देखा कि 7 मोटी गायें हैं, जो 7 पतली गायें उन मोटी गायों को खा रही हैं, 7 हरी वालियां हैं और 7 सूखी वालियां हैं। उसने सारे दरबारियों को बुलाया, मंत्री जो भी होते थे वजीर उनको बुलाया और कहा मेरे ख्वाब की ताबीर बता। अब उनको ख्वाब की इतनी ताबीर पता नहीं थी तो उन्होंने कहा ये सोची हुई बात है, जो तुम सोचते हो ऐसी कोई बात तुम्हारे जहन में आ गई होगी, इसके पीछे कोई हकीकत नहीं है। पर उस वक्त उस लड़के को, जिसको हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था कि तू जब बादशाह का साकी बन जाए, बादशाह को शराब पिलाने वाला तू बन जाए, तब मेरा जिक्र जरूर करना, भूलना मत। तब उसको याद आया कि अरे मैं तो भूल गया, मुझे वो यूसुफ मिले थे, उन्होंने कहा था कि मेरा जिक्र कर देना, पर मैं भूल गया। वो बादशाह को बोलते हैं कि नहीं, मैं जानता हूं एक आदमी को जो ख्वाबों की ताबीर बता सकते हैं। कहा कौन? जाइए उसके पास। अब ये जेल में जाते हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जाकर बोलते हैं, पहले तो अपना उज्र पेश करते हैं कि मुझसे गलती हो गई, मैं भूल गया, पर अब मैं आपके पास आया हूं, मुझे ताबीर बता दीजिए। कहा बता दूंगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। ताबीर क्या है? कहा 7 साल तुम्हारे यहाँ पर बहुत अच्छी बारिश होगी, बहुत अच्छी फसलें होंगी, तुम खूब खेतियां करना, पर अगले जो उसके बाद 7 साल आएंगे वो बहुत ज्यादा सख्त 7 साल आएंगे, उनमें बारिश नहीं होगी, खेतियां नहीं होगी। तो इस 7 साल के अंदर जो अल्लाह तुम्हें फसलें देगा ना, उन फसलों को बालियों के अंदर, यानी सूख जाए तो बालियों से दानों को मत निकालना, बाली समेत उनको स्टोरेज में रख देना, स्टोर कर देना। सिर्फ जितनी जरूरत हो उतना खाना, बाकी संभाल कर रखना, क्योंकि आगे आने वाले 7 सालों के अंदर तुम्हें उस गल्ले की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी। अब सोचिए, अगर किसी को पहले से पता चल जाए कि अगले साल सूखा पड़ने वाला है तो इस साल कितनी मेहनत करेगा, कितनी तैयारी करेगा। अब जब ये बात हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताई, बादशाह को बड़ा अच्छा लगा। उसने कहा कि ये आदमी तो मेरे दरबार के लायक है, जेल के अंदर रहने लायक इंसान थोड़ी है, इतनी अच्छी सलाहियत वाला। फौरन बुलवाया, क्या मेरे पास लेकर आइए। अब जब लेने वाले गए तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं जेल में गया था इल्जाम लगाकर, ऐसे थोड़ी वापस आऊंगा, पहले वो एग्जाम क्लियर होना चाहिए, पहले मेरे ऊपर लगे दाग हटाए जाएं, उसके बाद मैं इस जेल से बाहर आऊंगा। कहा पूछिए उन औरतों से जाकर, उस औरत से जाकर, उस अजीज मिस्र की बीवी से जाकर जिसने मुझ पर इल्जाम लगाया था, वो सच्ची है या झूठी है। वो औरत कहती है अला नहसल हक, कि आज तो हक सामने आ गया, मैं झूठी हूं, मैंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहकाया था, उन्हें मैंने गलत रास्ते पर लगाया था, ये मेरी गलती है। उसकी बात मान ली गई, उन्हें जेल से बाइज्जत निकाला गया। निकलने के बाद अब आगे का वाकया, जब निकलने के बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वहां पर आते हैं और हालात को देखते हैं तो उन्हें ये लगता है कि इस वक्त, अब चूंकि ताबीर उन्होंने बताई थी तो बादशाह चाहता था कि उन्हें कोई बड़ा ओहदा दे दिया जाए, तो उन्होंने आगे बढ़कर कहा इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्द, आयत नंबर 55 सूरह यूसुफ। हजरत यूसुफ ने कहा कि आप ऐसा कीजिए, मुझे आपके खजाने का जिम्मेदार, खजांची बना दीजिए। सारा आवक जावक क्या होगा, सेटिंग कैसे करना है, ज़राअत कैसे होगी, ये सबका जिम्मेदार है, मुझे बना दीजिए। तो यहां पता चलता है कि अगर आपको कहीं पर लगता है कि आप किसी सलाहियत के हकदार हैं, आपके पास सलाहियत मौजूद है, तो आप आगे बढ़कर भी ओहदे की डिमांड कर सकते हैं जब आपको कोई बात सलाहियत नजर ना आए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐसा कीजिए, आप मुझे खजाने का जिम्मेदार बना दीजिए, मैं खजाने का भी ख्याल रखूंगा और ये ज़राअत कैसे होगी, 7 साल कैसे चलेंगे, ये सारी सेटिंग में करूंगा। इस जरिए से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ऊंचे मकाम पर पहुंच गए, जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन करते हुए इरशाद फरमाता है कि यकीनन ये अल्लाह ताला का इनाम है, जिसे चाहता है फजल अता करता है। अब जैसा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताया था और वक्त गुजरता चला गया और एक वक्त ये आया कि ये खुद बादशाह बन गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, क्योंकि 14 साल का वक्फा था, 7 साल ज़राअत वाले साल, फिर 7 साल आसानी वाले और 7 साल मुश्किल वाले, हजरत यूसुफ बादशाह बन गए। अब जब तकलीफों का दौर शुरू हुआ तो पता चला मिस्र के अंदर एक बादशाह बड़ा रहमदिल है, वो लोगों की मदद कर रहा है, कम माल लेता है, कम पैसे के ऊपर भी उनको गल्ला दे देता है। ये खबर पहुंची हजरत यूसुफ के भाइयों तक। सीन चल रहे हैं, इधर एक सीन के आप बादशाह बन गए,
इधर एक परेशानी का सीन, हजरत याकूब और उनके बेटे परेशानी के आलम में हैं, माल खत्म हो चुका है, बारिश नहीं हो रही है, सूखा पड़ा हुआ है, अब उन्हें जरूरत पड़ी गल्ले की, खाएंगे क्या? तो खबर मिली कि एक बादशाह है मिस्र के अंदर, बड़ा रहमदिल है, जो सबको अता करता है, सबको देता है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई, जो पूरे भाइयों का जिक्र मैंने इससे पहले किया, वो 10 के 10 भाई आते हैं, वहां पहुंचते हैं, हजरत यूसुफ के पास जाते हैं और जाकर उनसे कहते हैं कि हम जरूरतमंद हैं, हमारी मदद कर दीजिए। अब चूंकि हजरत यूसुफ बच्चा इन्होंने फेंका था, बड़े हो चुके, बादशाह बन चुके, ये पहचान नहीं पाए, पर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको पहचान लिया। अब उन्होंने एक प्लान बनाया कि अभी आ तो गए हैं, अब क्या किया जाए, अब किसी तरीके से मुझे बिन्यामीन को बुलाना। उसको बिन्यामीन को लेकर नहीं आए थे, कहा बिन्यामीन को भी बुलवाना है। तो ये क्या करते हैं, सबको पूरा पूरा माल देते हैं और उसके बाद जो पैसा ये लोग देते हैं ना माल के बदले, वो पैसा भी इनके माल में रखवा देते हैं। और उसके बाद कहते हैं कि तुम कितने भाई हो, इनसे बातचीत करते होंगे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, उसका जिक्र हालांकि अल्लाह ने कुरान में नहीं किया। तो कहते हैं तुम कितने भाई हो, कहा इसके अलावा हमारा एक और भाई है। तो कहा एक और को लेकर आना, वो एक और को लेकर आओगे तो एक मुठ का सामान तुमको और ज्यादा मिल जाएगा, तुम्हारा फायदा हो जाएगा, अगली बार बिना उसको लिए मत आना, लेकर ही आना। अभी आए, माल लेकर आए, अब्बा को सारी दास्तान सुनाई कि अब्बा ऐसा हुआ, बड़ा अच्छा इंसान है, बड़ा अच्छा दिल है उसका, बड़ी मदद करने वाला है। और उसने बोला अगली बार भाई को लेकर आना। सामान खोला तो उसमें से पैसे भी रिटर्न, कहा देखो तो सही कैसा बादशाह है, इसने तो पैसे भी रिटर्न कर दिए, यानी जो हमने दिया वो भी रिटर्न कर दिया। अभी अपने अब्बा को कहते हैं कि अब्बा ऐसा कीजिए, जब माल खत्म हो गया, गल्ला खत्म हो गया, दूसरी बार जाने की बात आई तो कहा कि उन्होंने बोला था कि अगली बार भाई को लेकर आना, भाई को लेकर दे आ जाएंगे, बिन्यामीन को हमें दे दीजिए, हम बिन्यामीन को साथ में लेकर जाएंगे। अब अब्बा ने बोला नहीं, एक बार तुम पर भरोसा कर चुका हूं, दूसरी बार अब भरोसा नहीं कर सकता। कहा नहीं अब्बा दे दो, यकीन रखो इस बार कुछ नहीं होगा, हम साथ में लेकर जाएंगे, साथ में लेकर आएंगे। कहा तब तक नहीं दूंगा जब तक कि इस बार तुम कसम खा के वादा नहीं कर लो कि भाई की हिफाजत करोगे। अब उन लोगों ने कसम खा ली, वादा कर लिया। इसके बाद अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह ताला जब उन्होंने वादा किया, वादे के बाद जुमला क्या इस्तेमाल किया, आयत नंबर 66 के अंदर अल्लाह ताला कहता है कि उनसे वादा लेने के बाद कहते हैं क़ाल अल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील, कि अल्लाह ताला इस चीज के ऊपर जिम्मेदार है, जो हम आपसे वादा कर रहे हैं ना, इसका जिम्मेदार कौन? अल्लाह रब्बुल आलमीन। अब बिन्यामीन को लेकर दोबारा निकले। अब जब निकलने लगे तो अब्बा ने एक चीज कही, ये सिर्फ एक बाप की मोहब्बत थी, अल्लाह ताला उसका इनकार भी करता है आयत नंबर 67 के अंदर कि अब्बा ने जो ये सब किया था ना, ये उनकी एक सोच थी, उनकी मोहब्बत थी, वरना अगर अल्लाह कोई फैसला कर लेगा तो कोई टाल नहीं सकता। अब्बा ने क्या बोला कि जब तुम वहां पर जाओ ना, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिद, एक गेट से सब एक साथ एंट्री मत करना। जैसे अब इतने माशाल्लाह यूसुफ जब खूबसूरत है, बाकी भाई थोड़ी बदसूरत होंगे, सभी खूबसूरत थे। कहा तुम इतने बड़े लंबे चौड़े खूबसूरत एक साथ एक गेट से जाओगे तो कहीं नजर ना लग जाए, ये मकसद था उनका, नजर से बचाना। पर अल्लाह ताला कहता है अगर अल्लाह कुछ करने पर आ जाए तुम टाल नहीं पाओगे, लेकिन एक बाप की मोहब्बत थी, उन्होंने कहा ऐसा ऐसा कर लेना। अब जब एंट्री करो एक गेट से मत जाना, अलग अलग गेट से जाना, ताकि एक साथ तुम पर किसी की नजर नहीं पड़ेगी और तुम पर नजर भी नहीं लगेगी। कहा ठीक है, सारे एक एक करके अलग अलग दरवाजों से एंट्री करते हैं, मिस्र पहुंचते हैं। हजरत यूसुफ उनको पहचान लेते हैं। अब भाई बिन्यामीन को देखते हैं, सारे लोग जब अपने काम में लगते हैं, धीरे से बिन्यामीन को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं पहचाना मुझे? कहा कौन? कहा मैं यूसुफ हूं तेरा भाई, तू बिन्यामीन है मेरा भाई, यानी अपन भाई है। ताज्जुब के अंदर पड़ जाते हैं कि आपको तो मार दिया था, आपके तो मरने की खबर आई थी, ये क्या हो गया? सारी डिटेल उनको बताते हैं और उसके बाद अब ये प्लान बनाते हैं कि बिन्यामीन को यहाँ कैसे रोका जाए। अब रोकने का तरीका क्या किया जाए, तो सबका गल्ला रखा जाता है, जो भी चावल वगैरह जो भी गेहूं वहां पर हुआ होगा वो सबके गल्ले भर दिए जाते हैं, सारे भाइयों की पैकिंग कर दी जाती है। बिन्यामीन का जो पैकिंग किया हुआ सामान होता है ना, उसमें वो उस बर्तन को रख देते हैं जिससे तोल तोल कर सामान दिया जा रहा था, कीमती बर्तन था, बादशाह का बर्तन था, तो उस बर्तन को क्या करते हैं, बिन्यामीन के बैग में रख देते, बिन्यामीन के सामान में रख देते। अब ऐलान होता है कि अय्यतुहल ईर, ए लोगों सुनो, तुम में से कोई चोरी किया हुआ है, किसी ने चोरी की है। कहा नहीं नहीं, हम तो सीधे साधे लोग हैं, हम लोग आए क्यों चोरी करेंगे, आप तो वैसे ही हम पर इतना इनाम कर रहे हो। कहा नहीं, चोरी तो हुई है, सबके बैग खोलकर चेक करो, सबका सामान चेक किया जाएगा। अब सबका सामान खोलते हैं, पहले दूसरे भाइयों का खुलवाते हैं, ये डायरेक्ट बिन्यामीन का खुलेगा तो शक ना आ जाए, पहले दूसरे भाइयों का खोला जाता। सबका बैग खोला, कहीं कुछ नहीं मिला। एंड में बिन्यामीन का जैसे ही खोला उसमें वो बर्तन मिल गया। तो अब कहते हैं कि अरे ये तो चोर है, इसने चोरी की है। तो अब ये क्या कहते हैं, भाई देखिए भाइयों के दिलों में हजरत यूसुफ को लेकर अभी भी कितनी नफरत बैठी हुई थी कि ये लोग कहते हैं, अल्लाह ताला उनका जुमला नकल करता है आयत नंबर 77 के अंदर कि अगर इसने चोरी की है तो इसका भाई भी चोर था, ये चोरी करते ही ये लोग। अब क्या होता है, टेंशन ये हो जाता है कि बादशाह ये बोलता है कि हमारे यहाँ ये कानून है कि चोरी करने वाले को ही सजा में रखा जाता है, उसे कैद में रखा जाता है। भाइयों को टेंशन
कि अब्बा ने बड़ी मुश्किल से तो भेजा था बिन्यामीन को, अब अगर पता चलेगा कि बिन्यामीन गायब तो अब्बा तो पता नहीं क्या हाल करेंगे हमारा, वैसे इतने टेंशन में रहते हैं। तो भाई क्या बोलते हैं, ऐसा करो बादशाह सलामत कि आप इन्हें मत रखो, इनकी जगह हम में से किसी को भी रख लो, हम में से किसी को भी रख लो, इनको छोड़ दो, क्योंकि हमारे अब्बा की जरा उम्र हो चुकी है, वो इससे बड़ी मोहब्बत करते हैं, मसला हो जाएगा। कहा नहीं, हमारे यहाँ ये कानून है कि जो चोरी करता है उसे ही रखा जाता है। अब जब ये निकलने लगते तो एक भाई तो जाता ही नहीं, एक भाई बोलता नहीं भैया मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि पहले इतना मामला क्रिटिकल चल रहा है, यूसुफ के मामले में वैसे अब्बा टेंशन में रोते रहते हैं दिन भर, बिन्यामीन अब मैं यहां से जाऊंगा ही नहीं जब तक कि सारा मसला हल ना हो जाए। सारे भाई जाते हैं, जाकर अब्बा को पूरी खबर बताते हैं, अब्बा को डिटेल बताते हैं और बोलते हैं कि अब्बा अगर आपको हम पर यकीन नहीं है, इतने सारे लोग हमारे साथ जो गए थे ना आसपास वाले, आप उनसे भी पूछ लो, ऐसा ऐसा हुआ और बिन्यामीन को रख लिया। अब अब्बा क्या कहते हैं कि मुझे तुम्हारी बात पर यकीन नहीं है। उसके बाद वो एक दुआ मांगते हैं। अल्लाह क्या दुआ मांगी थी हजरत याकूब ने, नबी ने क्या दुआ मांगी थी। आयत नंबर 86 में अल्लाह दुआ बयान करता है कि उन्होंने दुआ मांगी, इन्नमा अश्कु बस्ती व हुज़्नी इलल्लाह, ए अल्लाह मैं अपनी तकलीफ अपना गम सब कुछ सिर्फ इजहार तेरे सामने करता हूँ। ए अल्लाह तू तो सब जानता है, तू तो सब जानने वाला है, नहीं मेरा गम सिर्फ तुझे दिखाता हूँ, मेरी तकलीफ मैं तुझे दिखाता हूँ। क्योंकि देखिए वही एक डर है कि उसके सामने अगर आप रोओगे तो मसले का हल होगा, उसके अलावा आप कहीं भी रोओगे आपकी हंसी उड़ाई जाएगी, आपका हल होगा ही नहीं। हल एक ही जगह हो सकता है, तो अल्लाह ताला के आगे रोना चाहिए। मगर वो क्या बोलते रोते रोते, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि यूसुफ है जिंदा, महसूस हो रहा है। अब वो नबी थे, अल्लाह ताला के पसंदीदा नबी थे, उन्हें एहसास हो गया। पर भाई क्या बोलते हैं, घर वाले क्या बोलते हैं कि पता नहीं क्या हो गया, तुम तो समझ ही नहीं रहे हो, बार बार यूसुफ यूसुफ करते रहते, यूसुफ कब से खत्म। कहा नहीं मुझे यूसुफ महसूस हो रहे हैं। इतना रोते थे कि उनकी आंखें नाबीना हो गए थे, आंखें चली गई थी। अब ये लोग भाई फिर दोबारा जाते हैं, वहां जाकर पहुंचते हैं, यूसुफ के पास जाते हैं और जैसे ही सब एंट्री करते हैं एक साथ, हजरत यूसुफ इनको देखकर बोलते हैं कि पहचाना मुझे। अल्लाह ताला इनके इस जुमले को आयत नंबर 90 के अंदर नकल करता है, कालू अन्नका अंता ला अंता यूसुफ, क्या तुम यूसुफ हो। पहचान जैसी बोला तो गौर किया तो बोले अरे तुम यूसुफ हो। कहा मैं यूसुफ हूं और ये बिन्यामीन मेरा भाई है। और याद रखो अल्लाह ताला यहाँ पर देखिए दलील हमें बता रहा है, काला मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ताला ने मुझ पे एहसान किया, इन्नहु मय्यत्तकी व यस्बिर, जो इंसान अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह से डरता है और सब्र करता है, तो अल्लाह कभी एहसान करने वालों का एहसान जाया नहीं करता। यानी आप तकलीफ आ जाए, परेशानी आ जाए, दुख आ जाए, लोग आपको परेशान कर दे, पर अगर आप सच्चे हो, आप हक पर हो, तो अल्लाह ताला कभी आपको जाया नहीं करेगा। यूसुफ के साथ साजिश की, कुएं में डाल दिया, मकसद था जलील करना, पर अल्लाह ने बादशाह बनाकर इज्जत दे दी। इब्राहिम को आग में डाला गया, मकसद था जलाना, पर अल्लाह ने इज्जत दे दी। इस्माइल को लिटाया गया, मकसद था ज़िबा करना, पर अल्लाह ने इज्जत दे दी। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में चले गए, लगता था मर जाएंगे, पर अल्लाह ने इज्जत दे दी। अल्लाह इज्जत देने पर आए तो कोई आपको जलील नहीं कर सकता। अल्लाह ताला का ये कौल, अल्लाह ताला पर ये अकीदा हजरत यूसुफ ने यहाँ पेश किया और कहा कि अब जाओ, मैंने तुम्हें सबको माफ कर दिया, मैं सजा नहीं दूंगा तुम्हें, भाई हो तुम क्या सजा दूं। और वैसे ही अंबिया तो सबको माफ करते थे। उन्होंने जो जुमला कहा ला तसरीबा अलैकुमुल यौम, यही जुमला तो मेरे और आपके नबी ने कहा था फतेह मक्का के दिन। जब मक्का फतेह हुआ, सारे मुजरिम आपके सामने खड़े थे, सबको यकीन था बड़ी खतरनाक सजा दी जाएगी, पर आपने क्या कहा, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम फदहबू अंतुमुत तुलका, आज तुम्हें कोई सजा नहीं, जाओ सब आजाद, किसी को कोई सजा नहीं। यही जुमला हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा था। और उसके बाद कहते हैं कि जाओ ये मेरी कमीज लो, मेरा कुर्ता लेकर जाओ, अपने अब्बा की आंखों पर डालो, उनकी आंखें आ जाएगी, अब्बा अम्मा सबको यहाँ पर लेकर आओ। अब सबको लेकर आया जाता है। जब ये यहाँ पर आ जाते हैं, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने माँ बाप को अपने तख्त पर बैठाते हैं, और जब तख्त पर बैठाते हैं वहां लेकर आते हैं, सारे लोग उनके सजदे के अंदर गिर जाते हैं, भाई भी सब सजदा करते हैं। तब वो उनका ख्वाब पूरा होता है कि मैंने 11 सितारों को और चांद और तारों को देखा था कि मेरा सजदा कर रहे हैं, ये था उनका ख्वाब। बहर के उस दौर के अंदर सजदा जायज था, पर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के आगे इंसान का सजदे को हराम करार दिया। कुरान में कई जगह इसकी दलीलें मौजूद है। वैसे भी सारा मामला होता है। ये मामला होने के बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, देखिए बादशाहत मिल गई है, माँ बाप आ गए हैं, भाई साथ हो गए। अब सारा काम होने के बाद हजरत यूसुफ की हालत देखिए, वो अपने ऊपर पुराने हालात को याद कर रहे हैं। इससे पता चलता है कि इंसान के हालात चाहे कितने सुधर जाए, उसे अपने पुराने वक्त को कभी नहीं भूलना चाहिए, उसे हमेशा याद करना चाहिए। तो उससे अल्लाह ताला का शुक्र अदा होता है, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा होता है। जैसा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आयत नंबर 100 के अंदर अपने उस हक को याद करते हुए कहते हैं, या अबती, ये तो मेरे ख्वाब की, ये मेरे अब्बा जान, ये तो मेरे ख्वाब की ताबीर हो गई, यकीनन वो मेरा ही तो रब है,
جس نے مجھے کنویں سے نکالا، جس نے مجھے جیل سے نکالا، وہاں سے لے کر آیا، بادشاہت تک لے کر آیا، شیطان سے بچایا، یقیناً وہ میرا اللہ، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کر رہے ہیں۔ اس وقت پر جب اللہ نے ساری نعمتیں دے دی، وہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کر رہے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک مومن کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور یہ سارے واقعات بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ پورا واقعہ ڈیٹیل سے بتا دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ آیت نمبر 109 کے اندر کہہ رہا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ، آپ سے پہلے بھی جتنے لوگ آئے نا، ہم نے انسانوں کو بھیجا، ان پر وحی کی، ان کو نبی بنایا، اور یہ سب یہ لوگ جانتے نہیں تھے۔ یہ واقعات جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں نا، یہ دلیل ہے آپ کے سچے نبی ہونے کی، کیونکہ اس کو کوئی نہیں جانتا تھا۔ اس کے ذریعے اللہ رب العالمین نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پورے واقعے کو مکمل کیا۔ اس کے بعد سورۃ الرعد، رعد کہا جاتا ہے بادل کی گڑگڑاہٹ کو۔ بارش کے پہلے جو بادل زور سے گڑگڑاتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ گڑگڑاہٹ اصل میں بادل جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، انہیں اللہ کی جب تسبیح بیان کرتے ہیں نا، یہ بادلوں کی گڑگڑاہٹ ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اس سورت کو آپ ضرور پڑھیے گا ترجمے کے ساتھ، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتوں کا تذکرہ کیا ہے۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے نا کہ کائنات خود وجود میں آ گئی، خود بن گئی، بگ بینگ ہوا، ایسا ہوا ویسا ہوا، ان جاہلوں کے لیے اس میں دلیلیں موجود ہیں۔ اتنا بڑا آسمان، اتنا بڑا زمین، اللہ تعالیٰ ابتدا کے اندر ذکر کرتا ہے کہ وہی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ الذی، وہی تو اللہ کی ذات ہے آیت نمبر 2 کے اندر، کہ جس نے آسمان کو اٹھایا بنا ستون کے۔ کوئی ستون دیکھا آپ نے؟ 10 بائی 10 کی چھت کے لیے 4 پلر کھڑے کرنا پڑتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے آسمان کو بلا ستون کے کھڑا کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے آسمان کو بنایا، زمین کو بنایا، پہاڑوں کو لگایا، ان ساری نعمتوں کو بنایا۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ زمین کا تذکرہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَفِي الْأَرْضِ، اور یہ جو تم زمین دیکھتے ہو نا، ہر زمین کی اپنی اپنی خاصیت ہے۔ کہیں گیہوں کا ٹیسٹ الگ، کہیں چاول بویا جاتا ہے، کہیں کھجور اگائی جاتی ہے، کہیں ناریل اگایا جاتا ہے، کہیں سپاری ہوتی ہے۔ ہر زمین کا اپنا اپنا الگ الگ انداز ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے کئی جگہ کھیتیاں وہاں کی یہاں کرو گے کھیتی نہیں ہوگی، اور ہو بھی جائے تو وہ ٹیسٹ نہیں آتا جو اس جگہ آتا ہے۔ الگ الگ سیزن کے اعتبار سے چیزیں ہوتی ہیں۔ بارش جہاں پر ہوتی ہے زیادہ، وہاں الگ چیزیں اگتی ہے۔ جہاں سردی زیادہ ہوتی ہے وہاں الگ چیزیں اگتی ہیں، جہاں گرمی زیادہ ہوتی ہے وہاں الگ چیزیں اگتی ہیں۔ یہ اللہ کی دلیل نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ اللہ کے ایک ہونے کی دلیل نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ زمین میں تم دیکھو الگ الگ ٹکڑے ہیں، کہیں پر انگور کے کھیت ہیں، کہیں پر کھجور اگائی جاتی ہے، کہیں پر ڈال جس کے کئی تنے ہوتے ہیں، ایسے جھاڑ ہوتے ہیں، کہیں سیدھے سیدھے بنا تنے والے جھاڑ ہوتے ہیں۔ ہر ایک کو ایک ہی پانی دیا جاتا ہے، پر اس کے بعد کھیتیاں الگ الگ ہوتی ہیں۔ ایک پانی، ایک مٹی، پر وہی پانی دینے سے کوئی جھاڑ الگ ٹیسٹ دے رہا ہے، کوئی جھاڑ الگ ٹیسٹ دے رہا ہے۔ ہر فروٹ کا اپنا ایک ٹیسٹ ہے، ہر پھل کا اپنا ایک الگ الگ ٹیسٹ ہے، ہر کھانے پینے کی چیز کو تم محسوس کرتے ہو۔ اللہ کہتا ہے اللہ کی قدرت ہے، اس قدرت کو سمجھو۔ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں دوسری جگہ کہتا ہے نا کہ تم اگر دودھ پیتے ہو تو کبھی تصور کرتے ہو کہ اس دودھ کو اللہ کیسے نکالتا ہے؟ ایک طرف گوبر نکل رہا ہے، ایک طرف خون نکل رہا ہے، اور بیچ میں سے اللہ تعالیٰ سفید دودھ کو نکالتا ہے۔ نہ گوبر کی اسمیل آتی ہے، نہ خون ملتا ہے، اور بیچ سے صاف ستھرا دودھ جو تمہارے لیے شفا ہے، اسے نکالتا ہے کون؟ اللہ رب العالمین۔ اللہ کہتا ہے اس کی قدرت کو پہچانو۔ اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے شمار دلیلیں اپنی قدرت کی ذکر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے آگے آیت نمبر 8 کے اندر کہتا ہے کہ وہ اللہ ہی تو ہے جو جانتا ہے کہ ہر مادہ کے پیٹ کے اندر کیا ہے۔ جیسے آج اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خاصیتوں میں سے ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے۔ اب کئی لوگ کہتے ہیں کہ ارے اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ کی خاصیت ہے، پر لوگ بھی جانتے ہیں، دنیا بھی جانتی ہے۔ تو آپ صرف اتنا جانتے ہو کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے۔ اللہ وہ ہے جو یہ جانتا ہے کہ نیک بنے گا یا برا بنے گا، اخلاق کیسا ہوگا، صورت کیسی ہوگی، زندگی کیسی ہوگی، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو جانتا ہے ہر ماں کیا اٹھاتی ہے، رحم کی حالتوں کو اللہ جانتا ہے، پیٹ کے بڑے چھوٹے ہونے کو اللہ جانتا ہے۔ ارے اللہ نے آج سے 1450 سال پہلے ماں کے پیٹ میں انسان کیسے بنتا ہے، کیسے ہوتا ہے، منی کا نطفہ، خون بنتا ہے، خون سے گوشت کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ہڈیاں پہناتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ صورت بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اندھیرا اندھیرا اندھیرا، ماں کے پیٹ کے اندھیرے میں اللہ اس کے پیدا ہونے کے پہلے اسے 9 مہینے تک، یعنی سانس پھونکنے کے بعد سے آکسیجن بھی وہی پہنچاتا ہے، کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے۔ کون ہے جو ماں کے پیٹ میں بچے کو زندہ رکھتا ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے۔ چاروں طرف پانی کے اندر بچہ ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہے نا، بچہ پیدا ہونے کے پہلے پانی ریلیز ہوتا ہے، پھر بچہ پیدا ہوتا ہے۔ اللہ اس پانی
کے اندر اسے زندگی دیتا ہے، نہ منہ میں پانی جاتا ہے، نہ ناک میں پانی جاتا ہے، نہ کان میں پانی جاتا ہے۔ قدرت کس کی ہے؟ صرف ایک اللہ رب العالمین کی۔ اللہ کہتا ہے وہ ایک ہے، وہ تنہا ہے، وہ ایک ہے، اسی کی عبادت کرو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس نے انسان کے محافظ فرشتوں کو بنا رکھا ہے جو اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں ایک اصول بتاتا ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتی۔ جیسے آج ہمارے سامنے حالات چل رہے ہیں، تکلیفوں کا عالم، پریشانی کا عالم، ظلم کا عالم، ذلت کا عالم، کہ آج یہ حالات بنا دیے گئے، اس گودی میڈیا نے یہ حالات بنا دیے ہیں کہ ایک داڑھی والا ڈر رہا ہے، کرتے پجامے پہننے والا ڈر رہا ہے، کچھ لوگوں کے نام پر ہزاروں لوگوں نے پھیلایا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا، ظلم ہزاروں لوگوں نے کیا، اس سے فرق نہیں پڑ رہا، سواستھ کرمیوں کے ہاتھ کاٹ دیے، اس سے فرق نہیں پڑ رہا۔ ہم تو غلط کرنے والوں کو غلط بولتے ہیں، غلط کرنے والے کے خلاف پورا معاشرہ اور سماج کھڑا ہو جاتا ہے، پھر بھی چند لوگوں کی غلطی کو پوری قوم پر ڈال دیا گیا۔ اس میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کوئی جادو نہیں ہوگا کہ حالات اچانک بدل جائیں گے، کوئی جادو نہیں ہوگا کہ دل صاف ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اگر ان حالات کو بدلنا ہے تو تمہیں خود اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، اپنی امیج کو چینج کرنا پڑے گا، محنت کرنا پڑے گی، اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جسے نہ ہو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا، کہ جب تک تم خود فکر نہیں کرو گے اپنے آپ کو بدلنے کی، کہ تعلیم میں اپنی قوم کو آگے لاؤ، اپنی قوم کو ٹیکنالوجی میں آگے لاؤ، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دو، اچھی تربیت دو، انہیں اونچا مقام دلاؤ، اس مقام پر لے جا کر کھڑا کر دو کہ دشمن چاہے تب بھی آپ کو پیچھے نہ کر پائے۔ ورنہ مکہ والے کیا تھے؟ مکہ والے کو بولتے تھے تو بدو ہیں، دیہاتی ہیں، جنگلی ہیں، انہیں قدر نہیں ہے، تہذیب نہیں ہے، پر اللہ کے نبی نے اس قوم کے اندر جب جذبہ ڈالا اور انہوں نے اپنے آپ کو بدلا تو ایسا بدلا کہ آدھی دنیا کے اندر ان کی سلطنت تھی، نام سے لوگ کانپتے تھے، آدھی دنیا میں ان کا پرچم لہرا رہا تھا۔ کس وجہ سے؟ جادو کیا تھا اللہ نے، انہوں نے محنت کی تھی، اپنے آپ کو بنایا تھا، اپنے آپ کو بدلنے کا جذبہ پیدا کیا تھا۔ اور ہم آج بھی محفلوں میں بیٹھ کر صرف باتیں کر رہے ہیں کہ کیسے یہ حالات بدلیں گے، کوئی جادو نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس آیت کے اندر کہہ رہا ہے، سورہ رعد آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تک تم خود محنت نہیں کرو گے اللہ تمہاری حالت نہیں بدلے گا۔ ہاں تم آگے بڑھو گے، اللہ کی توفیق آئے گی، اللہ تمہارے حالات انشاءاللہ بدل دے گا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ جو تم بادل کی گڑگڑاہٹ دیکھتے ہو نا، یہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ یہ بجلی کا چمکنا، بادلوں کا گڑگڑانا، اس کا آواز کرنا، یہ سب اللہ تعالیٰ کا ایک بنایا ہوا سسٹم ہے۔ ایک فرشتہ اس کے اوپر مقرر ہے، وہ بادلوں کو لے کر آتا ہے، جہاں اللہ حکم دیتا ہے وہاں برساتا ہے، جہاں حکم نہیں دیتا وہاں بارش نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے سنا ہونا کچھ سال پہلے کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ہم ٹیکنالوجی میں اتنے اوپر آ چکے ہیں کہ اب تو ہم بارش بھی برسا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بیماری کے ذریعے اوقات بتا دی کہ تمہاری اوقات اور حیثیت کیا ہے، کیا ہو تم۔ کہ آج بڑے بڑے ملک کے بڑے بڑے رہنما بول رہے ہیں کہ جتنی دنیا میں ہم کر سکتے تھے ٹیکنالوجی ساری لگا دی، اب تو ہم اس کے ہاتھ میں ہیں، وہ چاہے تو بچ جائے اور نہ چاہے تو مر جائے۔ بڑے بڑے سپر پاور کو اللہ تعالیٰ نے گھٹنوں پر کھڑا کر دیا اور بتا دیا کہ تمہاری اوقات کیا ہے، اگر وہ نہ چاہے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہارا علاج نہیں کر سکتی۔ یہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی طاقت ہے، اللہ تعالیٰ کی قوت ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ انہی آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کو بڑے مضبوط انداز میں بیان کیا ہے۔ وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں کے اندر بار بار ان چیزوں کا تذکرہ کیا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے آیت نمبر 17 کے اندر کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی تو ہے، انزل من السماء ماء، جو آسمان سے بارش کو برساتا ہے، اس سے وادیاں بن جاتی ہے، پانی رک جاتا ہے، اس پانی کو تم بعد میں استعمال کرتے ہو، وہی اللہ تعالیٰ تو ہے۔ اللہ تعالیٰ آیت نمبر 16 کے اندر کہتا ہے قل من رب السماوات والارض، بتاؤ آسمان زمین کا رب کون؟ تو بولتے تھے اللہ۔ کہا پھر اس کے ساتھ تم کیوں لوگوں کو کھڑا کرتے ہو؟ کیوں تم نے اتنے سارے بت بنا رکھے ہیں؟ کیوں تم کسی اور سے اپنی مرادیں مانگتے ہو؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کی کوئی اوقات اور حیثیت نہیں ہے۔ جب وہ اپنے آپ کو موت سے نہ بچا پائے تو تمہیں کیا بچائیں گے؟ جب وہ نفع نقصان کے خود کے مالک نہیں تو تمہیں کہاں سے پہنچائیں گے؟ ایک اللہ کی عبادت کرو۔ تم نے اللہ کے ساتھ شریک بنا دیے، اللہ تعالیٰ کے سپورٹر بنا دیے۔ بتاؤ انہوں نے کیا پیدا کیا؟ اللہ تو سب کچھ پیدا کرنے والا ہے، اس نے تو انسان کو پیدا کیا، اس نے تو جنات کو پیدا کیا، اس نے فرشتوں کو پیدا کیا، اس نے ساری مخلوقات کو پیدا کیا۔ یہ تمہارے جو شریک ہیں انہوں نے کیا پیدا کیا؟ بتاؤ، کچھ پیدا نہیں کیا، بلکہ وہ خود محتاج۔ اللہ نے انہیں پیدا کیا، کھانا دیا، پانی دیا، زندگی دی، اور جب موت دی تو وہ مر گئے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس لیے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، ایک اللہ کی عبادت کرو۔ اس کے آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے
ان لوگوں کی صفات بتاتا ہے جنہیں اللہ تعالیٰ جنتی بتاتا ہے. جنتیوں کی صفات اللہ رب العالمین نے آیت نمبر تقریباً 20 سے آیت نمبر 24 تک بتائی ہے کہ اللہ کی نظر میں جنتی کون, جنت میں جانے والے کون, ان کی کیا صفات کیا خاصیتیں ہیں. رب العالمین بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ بتائیے انما یتذکر اولو الالباب, یقیناً جو عقل والے ہوتے ہیں نا وہ اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ کون, الذین یوفون بعہد اللہ, جو اللہ تعالیٰ سے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. اللہ سے وعدہ کیا کیا ہے, اللہ ہم تیری عبادت کریں گے, تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. ولا ینقضون المیثاق, وہ وعدوں کو نہیں توڑتے ہیں. اور وہ لوگ جنت کے اندر جائیں گے والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل, اللہ نے جس چیز کو جوڑنے کا حکم دیا ہے وہ جوڑتے ہیں, یعنی رشتے کو جوڑتے ہیں, رشتہ داروں سے تعلقات بناتے ہیں, رشتہ داریاں نبھاتے ہیں, ماں باپ کا حق پورا کرتے ہیں, چاچا کا حق پورا کرتے ہیں, بھائیوں کا حق پورا کرتے ہیں, بیٹے بیٹیوں کا حق پورا کرتے ہیں, میاں بیوی کا حق پورا کرتے ہیں, پڑوسیوں کے حق پورے کرتے ہیں. نہ وہ رشتے توڑتے ہیں نہ وہ تعلقات توڑتے ہیں. پر ہم تو توڑتے ہیں نا چھوٹی چھوٹی باتوں پر. اس نے مجھے ایسا بولا تھا, اس نے مجھے سلام نہیں کیا تھا, شادی میں نہیں بلایا تھا تو عزت نہیں کیا تھا, کارڈ پر نام اچھا نہیں لکھا تھا, اس کے گھر گیا تو الگ سے نہیں بٹھایا تھا, آ کے میرے پاس زیادہ دیر نہیں بیٹھا تھا. چھوٹی چھوٹی باتوں پر تعلقات توڑ لیتے ہیں. ہمیں کیا لگتا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا حساب نہیں لے گا, اللہ تعالیٰ ہم سے سوال نہیں کرے گا؟ یقیناً اللہ رب العالمین ہم سے پوچھے گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے تجھے رشتے جوڑنے کا حکم دیا ہے, اگر توڑے گا تو جہنم تیرا ٹھکانہ بنا دیا جائے گا. ایگو, ایٹیٹیوڈ, یہ ہے نا, اس کو ذرا نکالو, رشتوں کو جوڑو, تعلقات کو توڑو مت, جوڑو, ان کو فون لگاؤ, آگے بڑھ کر بات کرو. لاک ڈاؤن ہے نا, ابھی تم کو موت سامنے دکھ گئی نا, ابھی فون لگا کر بات کرو, ورنہ اللہ کے نبی کی اس حدیث کو اپنے سامنے رکھو. اگر اللہ کے نبی سے محبت ہے تو اس حدیث پر عمل کرو کہ میرے اور آپ کے نبی نے ارشاد فرمایا لا یحل لامرئ مسلم ان یہجر اخاہ فوق ثلاث, کسی مومن کے لیے جائز نہیں اپنے بھائی یا بہن سے 3 دن سے زیادہ بات چیت بند رکھے. ٹھیک ہے, برا کیا نا کسی نے, 1 دن غصہ کرو مت بات کرو, 2 دن غصہ کرو بات مت کرو, پر تیسرے دن اپنے ایمان کو اوپر لے آؤ, اپنے دل کو نرم کرو. اپنے بھائی بہنوں سے نفرت کرتے ہو, چھوٹوں سے بڑوں سے نفرت کرتے ہو, ان سے تعلقات توڑتے ہو, ان سے بات چیت نہیں کرتے ہو, انہیں جھڑک کر جواب دیتے ہو, ان کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہو, یہ ہے تمہارا اسلام؟ ارے اسلام کہتا ہے رشتوں کو جوڑو. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اگر تم میں سے کوئی انسان اپنے رشتہ دار اپنے بھائی بہن سے 3 دن سے زیادہ بات چیت بند نہ کرے, دخل النار, جہنمی ہو گیا. کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی وعید ہے. دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ 2 لوگوں کے جب اعمال نامے اللہ کے سامنے آتے ہیں, اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے, فرشتے بتاتے ہیں, اللہ تعالیٰ تو ویسے ہی جانتا ہے کہ یہ آپس میں بات چیت نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ جانتے کیا کہتا ہے, اترکوا ھذین حتی یصلحا, سب کو معاف کر دیتا ہے, پر ان کے بارے میں بولتا ہے جب تک یہ صلح نہ کر لیں ان کے اعمال نامے کو سائیڈ میں رکھ دو. سوچو کتنا بڑا عذاب. اللہ کہتا ہے جنت میں جانے والے وہ جو رشتوں کو جوڑتے ہیں, اپنے رب سے ڈرتے ہیں, عذاب سے ڈرتے ہیں, اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے لیے صبر کرتے ہیں, ہر مصیبت, ہر پریشانی, ہر دکھ, کم ملے زیادہ ملے چاہے جو ہر حال کے اندر صبر کرتے ہیں. اللہ ان آیتوں کو آپ خود پڑھیے گا, سورہ رعد آیت نمبر 19 سے آیت نمبر 24 تک آپ پڑھیے گا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے اور وہ لوگ جو نمازیں قائم کرتے ہیں, وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, چھپا کر بھی دکھا کر بھی. ابھی مجبوری ہو کہیں پر کہ میرے دکھانے سے 4-6 لوگ اور جاگ جائیں گے, ٹھیک ہے دکھا دیں, ورنہ زیادہ تر چھپ کر صدقے کرنے کو اللہ پسند کرتا ہے. اور وہ لوگ اگر کوئی برائی بھی کرتا ہے نا تو بھلائی سے بدلا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس نے مارا, اس نے دھکا دیا, اس نے برا بولا, اس نے گالی دی, چاہے اس نے کتنا برا کیا, آپ کا ایمان یہ ہے کہ آپ برائی کا بدلہ بھی اچھائی سے دو, تب اب تو آپ مومن ہو. ورنہ تو بدلہ لینا تو سب کے ہاتھ میں نا, برائی کا بدلہ برائی سے دے دو, کون سی بڑی بات ہے. آپ کو کھانا کھلا رہا آپ اسے کھانا کھلا رہے, آپ کو دعوت دے رہا آپ اسے دعوت دے رہے. رشتہ داری جوڑنے کا مطلب یہ جو بھاگ رہا ہے اس سے جوڑو, سل من قطع, جو تجھ سے توڑ رہا اس سے جوڑ, اسے رشتہ داری جوڑنا کہا جاتا ہے. پر ہم تو برابری کرنا, اس نے مجھے بلایا میں نے اسے بلایا, اس نے مجھے کھلایا میں نے اسے کھلایا, اس نے عزت دی میں نے اسے عزت دی, یہ تو برابری چل رہی ہے. رشتہ داری جوڑنے کا مطلب ہے جو توڑ رہا ہے اس سے جوڑو, اس کا اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے اندر حکم دیتا ہے. اور اللہ کہتا ہے ایسے لوگوں کے لیے جنت ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی نازل ہوگی. اور اللہ تعالیٰ اس کے بعد کہتا ہے آیت نمبر 26 کے اندر کہ اللہ تعالیٰ جس کے رزق کو چاہتا ہے بڑھاتا ہے, جس کے رزق کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ تنگ کر دیتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کرتا ہے. واہ کیا جنت اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. وہ جنت جو اس رمضان کے اندر بڑی آسانی سے مل رہی ہے ہمیں,
छोटी छोटी इबादतों पर मिल रही है हमें। उस जन्नत के दरवाजे अल्लाह ने खोल रखे हैं, जहन्नम को बंद कर रखा है। उस जन्नत का तज़किरा अल्लाह ताला कुरान के अंदर करता है, आयत नंबर 35 के अंदर कि मसलुल जन्नती लदी वुइदल मुत्तकून, कि वो जन्नत जिसकी मिसाल अल्लाह ताला ने मुत्तकियों से वादा किया, उसकी मिसाल जानते हो कैसी है? वो कैसी जन्नत है जानते हो? उसके नीचे नहरें बह रही होंगी, हमेशगी का खाना दिया जाएगा, उसके अंदर साए लगे हुए होंगे। अल्लाह ताला दूसरी जगह कहता है कि वलकुम फीहा मा तदउन, जो मांगोगे ऑन डिमांड दिया जाएगा, जो मांग लो, जो बोल दो, अल्लाह तुम्हें उस जन्नत के अंदर अता करेगा। उस जन्नत के अंदर नेमतें ही नेमतें हैं। उस जन्नत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी नेमतों के साथ उन लोगों को रखेगा जो अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं। उसके बाद आज आपके सामने इसी पारे के अंदर सूरह इब्राहिम भी आ रही है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया। इब्राहिम वाकई अल्लाह ताला ने उनका जिक्र कुरान में कई जगह किया है, तकरीबन 73 से ज्यादा मरतबा अल्लाह ताला ने, और 23 से ज्यादा सूरतों में अल्लाह ने इनका जिक्र किया है, क्योंकि अबुल अंबिया हैं, हमारे नबी के भी आइडियल हैं। हमारे नबी को अल्लाह ताला ने कहा कि आप उनको अपना आइडियल बना लीजिए। अल्लाह ताला कुरान में अलग अलग जगह, कहीं डिटेल में, कहीं शॉर्ट में, बार बार उनका तज़किरा करता है। अल्लाह ताला कहता है, हजरत इब्राहिम का जिक्र करने के पहले अल्लाह ताला इस सूरत के अंदर कहता है, वमा अरसलना मिर रसूल इल्ला बिलिसानि कौमिही, कि हम जब भी किसी कौम के अंदर, सूरह इब्राहिम आयत नंबर 4, अल्लाह ताला कहता है कि हम जब भी किसी कौम के अंदर अगर नबी भेजते थे तो वो उसकी जबान जानने वाले को भेजते थे, नहीं हम उसी को भेजते थे जो जबान को जानने वाला हो। इससे क्या पता चलता है? इससे पता चलता है कि अगर आप वाज कर रहे हो लोगों को, नसीहत कर रहे हो लोगों को, दीन सिखा रहे हो लोगों को, तो आसान जबान इस्तेमाल करो। हमारे यहाँ क्या होता है, कई लोग सारी उर्दू तकरीर के अंदर निकाल देते हैं, इतनी गाढ़ी उर्दू बोलेंगे कि सुनने वाले को कुछ समझ में नहीं आएगा। नॉर्मल लैंग्वेज में बात करो ना, नॉर्मल अंदाज में बोलो ना। आपका मकसद सिखाना है या अपनी उर्दू बताना है, अपनी अरबी बताना है, अपनी जबान बताना है, अपनी सलाहियत बताना है? अरे अपनी सलाहियत उन लोगों में बताओ जो आपकी सलाहियत वाले हैं। अब कॉमन गुफ्तगू करनी है तो कॉमन लैंग्वेज के अंदर बोलो जो हर आदमी को समझ में आ जाए, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है मैंने जब भी कोई नबी भेजा, किसी भी कौम में भेजा, तो वही भेजा जो उस जबान को जानने वाला होता था। जबान को जानने वाले कोई नबी बनाया करता था ताकि वो उनकी जबान समझ सके, वो उनकी जबान को समझा सके, सही तरीके से समझाकर उनके बातचीत कर सके। अल्लाह ताला ने इसलिए हर जबान के अंदर हर नबी को जबान जानने वाला भेजा। उसके बाद अल्लाह ताला एक उसूल बता रहा है, आयत नंबर 7 के अंदर अल्लाह ताला एक कायदा बता रहा है, वइस्तअज़्ज़ना रब्बकुम, जब तुम्हारे रब ने ये ऐलान कर दिया कि लइन शकरतुम, अल्लाह ताला यहां पर एक उसूल बता रहा है कि तुम अगर अल्लाह का शुक्र अदा करोगे, अल्लाह नेमतों को बढ़ाता चला जाएगा। अगर तुम नाशुक्री करोगे तो अल्लाह ताला का अजाब बड़ा दर्दनाक है। यानी अल्लाह ताला शुक्रगुजार बंदों को पसंद फरमाता है। अल्लाह हमें शुक्र अदा करने का हुक्म देता है कि तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करो। जो दे, जैसे रखे, अल्हम्दुलिल्लाह। जो खाना सामने आए अल्हम्दुलिल्लाह, जब नेमत सामने आए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तू मेरी ताकत से ज्यादा देता है, अल्लाह तू बड़ा अता करने वाला है, अल्लाह तूने इतना अच्छा खिलाया अल्हम्दुलिल्लाह। हम नाशुक्र हैं, अरे ये तो मैं खाता नहीं, ये मुझे पसंद नहीं, ये क्या बना लिया, ये क्या चीज है। अल्लाह कहता है शुक्र अदा करो। अल्लाह की नेमत जो तुम्हें मिल रही है ना, कई लोगों को वो भी नहीं मिल रही है, और अगर नाशुक्री करोगे ना, अल्लाह इससे बुरे हाल में तुम्हें डाल देगा। इसलिए हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्रिया एक मोमिन को अदा करना चाहिए। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन जिक्र करता है, अल्लाह ताला अपने अजाब का जिक्र करता है, अल्लाह ताला शैतानी मामलात का जिक्र करता है कि शैतान की खासियत क्या होती है। आयत नंबर 21 और 22 में अल्लाह ताला शैतान के बारे में बता रहा है कि शैतान की खासियत यह होती है कि इंसान से गुनाह करवाएगा, पर रोजे कयामत जानते क्या कहेगा अल्लाह ताला। देखिए यहाँ पर बाकायदा पिक्चराइज कर रहा है आपके सामने मैदान महशर को, पिक्चराइज कर रहा है जहन्नम के हालात को। अल्लाह ताला कह रहा है, पढ़िएगा इन आयतों को, आयत नंबर 21 और 22 में अल्लाह ताला कहता है कि जब ये लोग अजाब में डाल दिए जाएंगे जिन्होंने शैतान की पैरवी की, तो शैतान उनसे क्या कहेगा, इन्नल्लाह वअदकुम वअदल हक, अल्लाह ने जो वादा किया था वादा सच्चा था, मैं तो झूठा ही था, अल्लाह ने पहले ही बता दिया था मैं झूठा हूं, क्यों गए गुनाह की तरफ। उसके बाद कहेगा आज मेरी कोई ताकत नहीं कि मैं तुम्हारी मदद कर सकूं, कुछ नहीं होने वाला, और मुझ पर लानत क्यों कर रहे हो, मुझे बुरा क्यों बोल रहे हो, अपने आप को बुरा बोलो ना। अल्लाह ने तो बोला था कि मैंने सच्चा रास्ता भी बताया, झूठा रास्ता भी बताया, तुमने मेरी पैरवी की तो तुम्हारी गलती, अपने आप को लानत करो, मुझे क्यों बुरा बोल रहे हो। ना मैं तुम्हें बचा सकता, न तुम मुझे बचा सकते, हम सब अदाब के अंदर आज दाखिल कर दिए गए। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन इन आयतों के अंदर शैतान की हकारत, उसकी जिल्लत को बयान कर रहा है। उसके बाद अल्लाह ताला अपनी नेमतों का तज़किरा करता है, आसमान जमीन की पैदाइश का तज़किरा करता है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने रिस्क, अपने समरात, अपनी नेमतों का तज़किरा करते हुए अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम का तज़किरा करता है।
حضرت ابراہیم کی نہ اس عظیم قربانی کا تذکرہ کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے آیت نمبر 34-35 کے اندر. انشاءاللہ کبھی موقع رہا اور آگے کسی آیت میں ڈیٹیل کے ساتھ میں حضرت ابراہیم کا بھی واقعہ رکھوں گا. یہاں پر صرف اتنی سی بات رکھوں گا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بزرگی میں اولاد دی. اب اللہ امتحان کیا لے رہا ہے؟ پہلے باپ کے گھر سے نکلنا امتحان، آگ میں ڈالا جانا امتحان، جگہ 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 امتحان. اب اللہ تعالیٰ بڑھاپے میں اولاد دے رہا ہے، سوچا اب تو سکون. تب اللہ نے کیا بولا؟ بچہ چھوٹا ہے، گود میں ہے، کہا لے جا کر ان دونوں کو، اللہ تعالیٰ کہتا ہے لے جا کر ان دونوں کو عرب میں لے جاؤ. کعبہ اس وقت تعمیر نہیں ہوا تھا، ریگستان کے اندر لے جا کر چھوڑ دو، کوئی سایہ نہیں، پانی نہیں، کھانا نہیں، چھوڑ دو لے جا کر. اللہ تعالیٰ کہتا ہے جب انہوں نے چھوڑا تو دعا کی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ. اے اللہ، میں نے اپنے بچوں کو، اپنی ذریت کو ایک ایسی جگہ چھوڑ دیا جہاں پر کوئی زراعت نہیں ہے، کھیتی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تیرے گھر کے پاس چھوڑ دیا ہے، اب تو حفاظت کرنا. اب تو نے بولا ہے چھوڑ دیا، بات ختم، تو نے بولا ہے نا، کوئی ٹینشن نہیں. یہ ابراہیم تھے، چھوٹے بچے کو، بیوی کو چھوڑ دیا، ریگستان میں چھوڑ دیا، کوئی ذریعہ موجود نہیں تھا، وہاں چھوڑ دیا. اب چھوڑ کر جب جانے لگے تو بیوی نے سوال کیا، ابراہیم اپنی مرضی سے جا رہے ہو یا اللہ کا حکم ہے؟ اپنی مرضی سے جا رہے ہو کیا؟ کہا میری مرضی نہیں، اللہ کا حکم ہے. کہا اللہ کا حکم ہے نا، اللہ میں ضائع نہیں کرے گا، جا. اتنا توکل اور اتنا یقین تھا. پر اس کے بعد بچے کے لیے پانی کے لیے دوڑ رہی ہیں، کبھی صفا جاتی ہیں، کبھی مروہ جاتی ہیں، کبھی صفا. بچے کے لیے پانی تلاش کر رہی ہے، بھٹک رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی، اس ماں کی جب تکلیف کو دیکھا، جبریل کو نازل کیا. جبریل نے اسماعیل جہاں لیٹے تھے ان کے پیر کی جگہ پر مارا اور وہاں سے پانی نکل گیا جسے زمزم کہا جاتا ہے. ماں نے جب پانی دیکھا دوڑتی ہوئی آئی اور کہا یا ماں زمزم، اے پانی رک جا، اور ایک منڈیر بنا دی. اللہ کے نبی کہتے ہیں اگر وہ ماں اس پانی کو نہ روکتی، اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے اندر بہتا ہوا چشمہ بنا دیتا. پر اللہ نے جب پانی دیا، وہاں آ کر لوگ رہنے لگے اور اس کے بعد ہی کعبہ کی تعمیر حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے مل کر کی تھی. ایک لمبا واقعہ، انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو بتاؤں گا. بہرکیف اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا تذکرہ کیا، اس کی طرف اشارہ کیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ قیامت کا تذکرہ کرتا ہے کہ جس دن اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ ابراہیم آیت نمبر 48 کے اندر کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو تصور کرتے ہو نا، اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا، اللہ کے نبی وعدہ خلافی نہیں کرتے. اس دن کو یاد کرو جس دن اس زمین کو بدل دیا جائے گا. قیامت کے دن کا اللہ تذکرہ کر رہا ہے. سارے لوگ نکل کر باہر آ جائیں گے. اس دن اکیلا اللہ وحدہ لا شریک، وہ قہار، وہ غالب رہے گا. اس کے سامنے سب کو کھڑا کر دیا جائے گا، اپنے اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا. اور اس دن تم مجرموں کو دیکھو گے، وہ بیڑیوں کے اندر جکڑے ہوئے ہوں گے، بڑے برے حالات کے اندر ہوں گے. ہر انسان کے سامنے اس کے اعمال نامے کو کھول کر رکھ دیا جائے گا. یقیناً ایک مومن کو ہر وقت اللہ رب العالمین کے عذاب سے پناہ مانگنا چاہیے. دیکھیے ہوتا کیا ہے اصل میں، اس درس قرآن کے اندر میں کوشش کرتا ہوں کہ الگ الگ جگہ کی کچھ چیزیں آپ کے سامنے ڈیٹیل رکھوں. یقیناً اس میں مجھے جلدی بولنا پڑتا ہے، باتیں بھی فاسٹ ہوتی ہے، پر میرا مقصد یہ ہے کہ 35-36 منٹ میں آپ کے سامنے زیادہ باتیں پہنچا دوں، کیونکہ پڑھنا تو آپ کو ہے، مجھے تو صرف اشارہ کرنا ہے. تو میں اشارے کر رہا ہوں. محنت آپ کو کرنی ہے، اسٹڈی آپ کو کرنی ہے، ڈیپ میں آپ کو جانا ہے، تو آپ وہاں سے موتی نکال کر لاؤ گے. ایک سمندر ہے قرآن، ایک سمندر ہے، جتنا اندر جاؤ گے اتنے زیادہ موتی نکال کر لاؤ گے. اللہ نے اچھا موقع دیا ہے، خالی ہو، فری ہو، کوئی مصروفیت آپ کے پاس نہیں ہے، قرآن کو پڑھو، قرآن کی اسٹڈی کرو، تو انشاءاللہ اس موتیوں کے ذریعے آپ کی زندگی سنور جائے گی. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اے الہی مولا رب العالمین، اے خالق مالک رحمان رحیم، یقیناً تو ہی غفور، تو ہی غفار، تو ہی رحمان، تو ہی رحیم، تو عطا کرنے والا، تو دینے والا. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما دے، اے اللہ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے، اے اللہ عذاب قبر اور عذاب جہنم سے نجات دے دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.